बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अकबर अली भट्टी और आप देख रहे हैं QS TV। नाज़रीन, इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं जनाब चौधरी साजिद हुसैन चट्टा, साबिक़ वफाकी सेक्रेटरी और इस वक्त पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा हैं। तो इन्होंने आज पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के जो अकाबरीन इधर बुलाए हुए हैं और उस हवाले से भी और इस जो इकट्ठ है उस हवाले से भी गुफ्तगू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी चट्टा साहब। वालेकुम अस्सलाम। चट्टा साहब, इस जो आज इकट्ठ हुआ है इसका बुनियादी मकसद क्या है? आज की मीटिंग का बुनियादी मकसद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ और पाकिस्तान मुस्लिम नून को हल्का PP 51 में ज़िमनी इलेक्शन के दौरान यकीनी फतह दिलवाना है। अच्छा, तो आप इस कैंपेन के हवाले से, अभी मुझे पता चला कि बड़ी स्लो कैंपेन चल रही है, तो इसको आप कैसे तेज़ कर रहे हैं या क्या इसका जो है आगे लेकर जा रहे हैं प्लान? आपकी प्रिजम्पशन जो है आपकी सोच पे मबनी है, जो कि बागड़ी साहब ने जिस तरीके से बात कही है, मेरी चूँकि उनसे मुफस्सल मुलाकात हो चुकी है, वो एक जवान मर्द आदमी है। उनका मतलब ये है कि अगर आप 100 की स्पीड पे जा रहे हैं तो 120 कर दें। उनका मतलब 100 की स्पीड को 50 नहीं कहना है, आप 50 समझे हैं, मैं 100 को 120 समझूँ। उनका मकसद है कि मेहनत कभी भी रायगा नहीं जाती और मेहनत कभी भी थोड़ी या बड़ी ज़्यादा नहीं होती। मेहनत करोगे जितनी जो चाहिए तो आप कामयाब होते हैं। तो वो कोई स्लो स्पीड की बात जो आप समझ रहे हैं वो नहीं है। असल में इस वक्त चूँकि एक तरफ हुकूमत है और एक तरफ अपोजिशन है, और हमेशा ऐसा ही होता है कि हुकूमत के जो नुमाइंदे हैं वो किसी न किसी ज़राए से या किसी न किसी तरह जीत जाते हैं। तो इस हवाले से आपकी क्या प्लानिंग है? हम हुकूमत तो नहीं है, हम तो अपोजिशन में हैं। हमने तो अपनी मेहनत करनी है, अपने तदब्बर से, मेहनत से, होशमंदी से ये इलेक्शन जीतना है। हुकूमत के जो फ़राइज़ हैं वो करते हैं। वो हम भी हुकूमत में रहे हैं, हम समझते हैं कि हुकूमत क्या कर सकती है क्या नहीं कर सकती, लेकिन अवाम की तो ताकत जो है वो मुसलमान है। अच्छा, ये जो इकट्ठ है इसका जो बुनियादी मकसद आपने बताया कि ये एक PP 51 में जो है वो एक सियासी है, इलेक्शन की सूरत हाल है। अगर इलेक्शन जो है किसी ना किसी ज़रिए से या किसी तरह भी, जैसा कि ख़बरें आ रही हैं कि जी नून लीग में दरारें पड़ गई हैं, कोई मसाइल बन रहे हैं, तो कोई मामला ऐसा है जो मतलब कि दरारें पड़ रही हैं या लोग अलग अलग हो रहे हैं? इकट्ठ में तो मुझे मालूम नहीं हुआ, इस हवाले से ज़रा बता दें। आप एक तो बात कर रहे हैं कौमी लेवल की, एक बात अगर कर रहे हैं लोकल लेवल पे, तो लोकल लेवल पे तो मैं हतमी तौर पे कहता हूँ कि कोई दरार नहीं है। मैं लोकल लेवल पे कहता हूँ। जस्टिस इफ्तिखार चीमा साहब भी आज मदऊ थे, किसी मजबूरी की वजह से वो लेट हो गए हैं, वो तशरीफ़ ला रहे हैं। बागड़ी साहब जो अपोनेंट थे, टिकट के खासगार थे, वो हमातन इस कैंपेन में साजिद चट्टा जो खुदाई खिदमतगार है वो भी इसमें मुकम्मल तौर पे ले रहा है। अब मैंने अपने बेटे को भी इसीलिए यहाँ पे नामजद किया है, बुलाया है, ताकि अपने बुज़ुर्गों से, अपने भाइयों से, बरखुरदारों से उसका तारफ़ हो सके। तो कोई दरारें वाला लफ्ज़ जो है आपका, ये एडजस्टमेंट्स होती हैं, दरारें नहीं हैं। दरारें और एडजस्टमेंट्स में बहुत फ़र्क है। दरारें तो दुश्मनों के दरमियान होती हैं, तो दरमियान तो एनिमिटी लाइक वर्ड है। कोई मौजूदा जो एडजस्टमेंट की ज़रूरत है वो सियासत में होती रहती है। अच्छा, इस वक्त चूँकि अपोजिशन जो है PDM कह लेते हैं, अब मैं मुल्की लेवल पर बात करने लगा, वो हालात के तकाज़े से अगर लिया जाए तो काफ़ी ज़द में हालात के ज़द में है। तो इस हवाले से क्या आप समझते हैं कि वो जो फैक्टर है इधर साबित हो सकता है, आप जीत सकते हैं या हार सकते हैं? इसका क्या कुछ हो सकता है उस हवाले से PDM के बारे में? क्योंकि वो है इस वक्त, कल भी जो है परसों मरियम साहबा ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की जिसमें उन्होंने बोला कि वक्त आने पर इस्तीफ़े भी दिए जाएंगे, लॉन्ग मार्च भी होगा और इसके साथ साथ बाकी भी मसाइल जो है वो करेंगे। तो ऐसा मुल्क है तो PDM है, हुकूमत है। अगर मुल्क नहीं है तो ना PDM है ना हुकूमत है। अभी इस चीज़ को सामने रखते हुए अगर PDM और हुकूमत कोई एडजस्टमेंट कर रही है, कोई बेहतर प्लान बनाने की कोशिश कर रही है ताकि मुल्क की जड़ें मजबूत हों, इकनॉमिक्स मजबूत हो, मुआशियत जिसको कहते हैं इकनॉमिक्स को, उसके ऊपर गौर खौज हो, सलाह मशवरा करने के लिए, तो हम उनके लिए दुआ गो हों, बजाय हम दरारें ढूँढें। अभी ये जो मीटिंग पार्लियामेंट्री पार्टी की हो रही है जिसको प्राइम मिनिस्टर चेयर कर रहे हैं, PDM शमूलियत कर रही है, हुकूमत शमूलियत कर रही है, इसका बुनियादी मकसद ये है कि मजबूत पाकिस्तान और जो भी अदारे हैं उनको मजबूत करना, और जो फुकदान है एक दूसरे के ऊपर एतमाद का वो पूरा किया जाए, वो गैप पूरा किया जाए, और आने वाले इलेक्शंस में
یا جب بھی ہوتے ہیں، کل ہوتے ہیں، 2 سال کے بعد ہوتے ہیں، ایک بہتر حکمت عملی بنا کے سامنے آ جائے، نہ دوستی دشمنی بنا جائے. سرحد کو لے لیں، سرحد میں پالیٹکس میں رشتہ داریاں بھی بہت ہیں، لیکن ایک دوسرے کے مخالفین بھی بڑے ہیں. ہم بھی ایسی زندگی گزارنے میں آپ کو یہ بتاؤں کہ جب میں اس الیکشن کے متعلق میں نے سوچا تو ایک رات مجھے نیند نہیں پڑی، پوری رات نہیں، آدھی رات نہیں پڑی، کیونکہ میں یہ سوچ رہا تھا کہ اللہ تعالیٰ ایسا کام نہ میرے سے کرے کہ کوئی منفی سیاست میں کروں، منفی کے مطلب پوسٹر 2 کی فوٹو لگا لوں، 2 کی نہ لگاؤں. جن کی 2 کی نہیں لگانی تھی وہ تو میرے سے گئے، میں نہ بھی جاتے ان کے دل میں اعتماد تو میرا ٹھیس آتی. تو میں نے کہا یا اللہ، جیت آر آپ کے ہاتھ میں ہے، کوئی کام ایسا نہ میرے سے ہو جس سے منفی سیاست کی ابتدا ہو. یہ مرزا غفور صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، سارا دن ساری رات یہ بیچارے پریشان رہتے ہیں کہ مشاورت مشاورت مشاورت. تو یہ جو چیز ہے، منفی سیاست سے ہم نکلیں. سرحد کی میں نے مثال دی ہے، اپنی مثال دی ہے. آج جاج صاحب کو دعوت دی، باگڑی صاحب کو. یہ ایک مثالی اجتماع تھا، یہ کٹ نہیں تھا، یہ ایک سوچ تھی، ایک آئیڈیالوجی تھی جو آج کٹی ہوئی. یہ اس حلقے کا برین ہے جو کٹھے ہوئے ہیں، اور ان کا اکٹھے ہونا ایسے نہیں ہے کہ ان کو کوئی باندھ کے لا سکتا ہے. یہ سوچ کے ساتھ آئے ہیں، ایک عمل کے ساتھ آئے ہیں. کسی کی ہار جیت کے لیے نہیں ہے کہ لیکن نواز شریف کی جیت کے لیے آئے ہیں. بہت شکریہ آپ کا. جی ناظرین، آپ نے چودھری ساجد حسین چٹھا صاحب کی گفتگو سنی. کافی عرصے کے بعد، وہ کہتے ہیں کہ 12 سال بعد روڑی کی بھی سنی جاتی ہے. ان کی محنت، جتنا انہوں نے کام کیا ہے، اس میں کوئی شبہ نہیں ہے کہ انہوں نے جتنا حلقے میں انہوں نے کام کیا شاید کسی ایم این اے یا ایم پی اے نے بھی نہ کیا. اور لوگوں کے کام بہت آئے ہیں، اور اب امید ہے کہ انشاءاللہ آنے والے الیکشن میں ان کی کامیابی ضروری ہوگی. فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. اسی کے ساتھ ہی اکبر علی بٹی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ. جی ناظرین، اس وقت ہمارے ساتھ سائرہ افضل تارڑ سابق ایم این اے بھی موجود ہیں، ان سے بھی گفتگو کریں گے. تو آئیے ناظرین. اچھا میڈم، پہلے تو کل پرسوں کی بات ہے کہ مریم صاحبہ نے ایک پریس کانفرنس کی تھی جس میں انہوں نے کہا تھا کہ اس وقت حکومت سے بالکل کسی قسم کے کوئی مذاکرات نہیں ہوں گے، اور جب چاہیں گے استعفے بھی دیں گے، اور جب ضرورت پڑے گی لانگ مارچ بھی کریں گے. تو اس سے کیا سمجھا جائے، یہ کیا مطلب ہے کہ ان کا راز تھا؟ ذرا بتائیے. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں، پی ڈی ایم خالی مسلم لیگ نون پہ مشتمل نہیں ہے، یہ بہت ساری جماعتوں کی ایک تنظیم ہے. تو اس کے لیے ان کا مقصد یہ تھا کہ یہ ساری آپشنز جو ہیں نا وہ وقت آنے پہ وہ استعمال کریں گے، اور اس میں کنسنسس ہے. آپ دیکھیں، ہر پی ڈی ایم کی میٹنگ کے بعد کبھی کسی پارٹی کی خبر آتی ہے جی وہ نکل گئی، پی ڈی ایم کمزور ہو گئی. میں ایک ہی سوال کرتی ہوں حکومت سے کہ پی ڈی ایم اتنی کمزور ہوتی تو 24 میں سے 25 گھنٹے حکومت کا اور ان کے ترجمانوں کا اس پہ نہ لگتا. جو چیز کمزور ہے، جو اپنی موت آپ مار رہی ہے، اس پہ تو آپ کو بات کرنے کی ضرورت نہیں ہے. سو مریم بی بی کا جو مقصد تھا وہ یہی تھا کہ استعفے یا لانگ مارچ یا جو بھی حکمت عملی، ریلی، جلسے، وہ جو بھی طے ہوگا وہ اس کے اکارڈنگلی ہوگا. اچھا، یہ حکومت بھی اسی سطح پہ جب ان کو سنا جائے تو وہ کہتے ہیں کہ نہیں جی ہم یہ مانگتے ہیں، نارو مانگ رہے ہیں، یہ کہتے ہیں ہم نہیں مانگ رہے. اب تو یہ بار بار یہ کیا جائے. اور بعض اوقات جو تجزیہ کار ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ اب پی ڈی ایم جو ہے، چونکہ پیپلز پارٹی کا جو ہے موقف وہ اور ہے، مولانا صاحب جو ہیں وہ اور کر رہے ہیں، نون لیگ اور کر رہی ہے. اس پہ آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں، میں نے جیسے پہلے عرض کیا، تجزیہ نگاروں کا جہاں تک تعلق ہے وہ آپ سب کو پتہ ہے کہ جو کچھ تجزیہ نگار ہیں نا، انہوں نے جس طرح عمران خان کو وہ لائے، اور وہ خود ہی اب جس طرح لعنت بھیج رہے ہیں اور سارا دن ان کے کرتے ہیں. سو تجزیہ نگاروں کے تو اپنے اپنے ایجنڈے ہیں. میرا خیال ہے کہ بہت کم لوگ ایسے ہیں کہ جو صحیح بات کرتے ہیں. دوسری بات یہ کہ پیپلز پارٹی، دیکھیں، ہر جماعت کی اگر بظاہر دیکھا جائے تو ہم اور پیپلز پارٹی ایک سیاسی حریف ہیں. ہم ایک موومنٹ کے لیے، ایک نااہل اور کرپٹ حکمران کے لیے جو ہم پہ مسلط کیا گیا، ہم اکٹھے ہوئے ہیں. ورنہ ان کی ایک اپنی سوچ ہے. مطلب آج ہم سارے اکٹھے یہاں بیٹھے ہیں مسلم لیگ نون کے لوگ، کوئی بھی کیمپین، کوئی بھی تحریک، الیکشن کام ہم شروع کرتے ہیں، ہماری مختلف آراء ہوتی ہیں، لیکن آخر میں وہی ہوتا ہے جو کنسنسس ہوتا ہے. تو مجھے یہ لگتا ہے انشاءاللہ تعالیٰ کہ پی ڈی ایم بالکل جو ان کا منشور تھا، جو انہوں نے سوچا تھا، اس کے اکارڈنگلی وہ چل رہے ہیں، اور اللہ کے فضل سے ہمیں نتائج بھی مل رہے ہیں.